अस्सलाम वालेकुम। सोच 360 के प्लेटफॉर्म से हारिस सईद आपकी खिदमत में हाजिर। बहुत बहुत मुबारक हो। 26वीं आईनी तरमीम जो है वो कौमी असम्बली से और सेनेट से पास हो गई। भंगड़े डाल रहे हैं सारी पार्टियां मां सवाए आपकी पीटीआई की, और पीटीआई एक दफ़ा फिर जो है उसे शिकस्त का सामना करना पड़ा। बकौल इमरान खान न्याज़ी के जो बहनोई हैं हफ़ीज़ुल्लाह न्याज़ी साहब, बिल्कुल उसके मुताबिक बात हुई है। वो हमेशा से इस चीज़ को कहते आ रहे हैं कि इमरान खान का सियासी दिमाग जो है ना शायद दौलत शाह की चूई से भी कम है, और बार बार खान साहब साबित करते हैं। असल में ना खान साहब को आदत पड़ी हुई है सहूलतकारी की। खुद तो उन्होंने कभी कुछ किया नहीं, जो बातें की, जो फजूल बातें उन्होंने लोगों के सामने बोली, उसको एक बहुत ग्लैमराइज कोटिंग करके लोगों के सामने पेश कर दिया, तो वो लोगों को लगा कि वाकई इसको कहते हैं सियासत, इसको कहते हैं लीडरशिप। तो लोगों का जो माइंड सेट है ना वो उस वजह से सेट हुआ है। एक बार फिर नाकामी देखनी पड़ी। आप समझ लें कि जब से सहूलतकारी ख़त्म हुई है, क्या पंजाब गवर्नमेंट को गिराना, क्या केपीके की गवर्नमेंट को गिराना, क्या कौमी असम्बली को तोड़ना, ये सारी सियासी चालें जो कि सारी की सारी उल्टी पड़ी खान साहब को। और अब भी हिस्सा ना लेके वोटिंग में ये साबित किया है, एक नंबर 1 कि सियासी नापुख्तगी, नंबर 2 कि इनके अपने बंदे भी इनके साथ नहीं हैं। यानी कि आप जाएं कौमी असम्बली में, ये आपका राइट है। वही फजूल रटी रटाई बातें, फॉर्म 47 फॉर्म 48 वो हो गया भाई। वो आप सुप्रीम कोर्ट में जंग लड़ लें, ओके, इट्स ओके। जब तक वो जंग आप नहीं जीतते, आप मुकाबला तो करें ना। ऐसी नकम्मी और फजूल किस्म की अपोजिशन इमरान खान की सूरत में पाकिस्तान को मिली हुई है ना, मैं कहता हूँ कि सलाम दोनों हाथों से पेश करने वाले। भाई आप उसके ख़िलाफ़ वोटिंग करें, एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं, उस पॉइंट पे बोलें जो कि आपको नापसंद है। लेकिन असल ये है कि वो पॉइंट इन्हें नापसंद नहीं है, पर इस वक्त की मजबूरी ऐसी है कि वो उसके हामी नहीं हो सकते। और वैसे भी जैसे मैंने आपको बताया हुआ है कि इनका माइंड सेट ये है कि इन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ इख्तलाफ करना है। इन्होंने देखना ही नहीं है कि यार दूसरा बंदा कह क्या रहा है, और वो अब फिर आपके सामने हैं सारे नतीजे। ना सेनेट में इन्होंने वोटिंग प्रॉपर की, ना कौमी असम्बली में वोटिंग प्रॉपर की। कोई ऐसी बात नहीं होती, हार जीत होती रहती है, लेकिन आपने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना होता है। मज़े की बात यह है कि खान साहब ने एक दफ़ा फिर प्रूव किया कि वाकई पीटीआई एक सोशल मीडिया की जमात से ज़्यादा, यानी कि आप देखें सोशल मीडिया पे क्या है, खान हीरो है, खान पे लड़कियां मरती हैं, मेरी मम्मा भी शादी करना चाहती हैं, मेरे पापा ने इजाज़त दे दी है, मैं भी शादी करना चाहती हूँ, खान साहब पे लड़कियां मरती हैं, खान साहब पे गोरी जमाइमा मरती है, खान साहब तो तब भी अमीर थे जब तुम्हारे पास स्कूटर नहीं था, खान साहब गोरे हैं तुम काले हो, खान साहब ऑक्सफर्ड के चांसलर बनना चाहते। वो सॉरी, ये मैं बात ख़त्म कर देता हूँ, ये भी दुखती रग है यूथियों की आजकल बनी हुई है। खान साहब जो है गोरे हाथों हाथ लेते हैं, खान साहब को अंग्रेज़ी आती है, खान साहब बग़ैर पर्ची की तकरीर कर लेते हैं, खान साहब जो हैं वो जो हैं सबसे ज़्यादा सुपरमैन है, खान साहब को इस्लामी टच भी आता है, खान साहब बहुत अच्छे मुसलमान भी हैं। वाह भाई वाह, खान साहब लड़कियां भी नचवा लेते हैं। जब आपकी ये सोच हो तो फिर दूसरे ही जीतते हैं। ये वो सोच है जो आपको सोशल मीडिया पे मिलेगी, ग्राउंड पे कुछ और सोच है। ग्राउंड पे जो सियासी सोच वाले हैं वो जीत गए, और इंशाल्लाह आइंदा भी जीतते रहेंगे, क्योंकि आपको अब सहूलतकारी मैसर नहीं है। इनका हाल पीटीआई वालों का पता किस तरह, जिस तरह बच्चे नहीं होते निकम्मे और शिद्दत पसंद बच्चे, जो कि फ़ाइनल इम्तिहान आने लगता है तो फिर अजीब अजीब किस्म की दुआएं मांगने लग पड़ते हैं कि स्कूल के ऊपर बम भी गिर जाए, स्कूल तबाह बर्बाद हो जाए, ज़लज़ले आ जाएं, तो हमें नेक्स्ट क्लास में बग़ैर टेस्ट किए जो है ना प्रमोट कर देंगे। तो मेरा बेटा, बात दरअसल ये है कि इट हैपन्स वंस इन अ ब्लू मून। कोविड आया था, हो गया, ठीक हो गया, ये बार बार नहीं होगा। इसी तरह पीटीआई के लिए भी 2018 आ गया, सहूलतकारी का जो एक एक्सट्रीम थी वो हो गई। बेटा अब दोबारा सहूलतकारी आपको एटलीस्ट नहीं मिलनी। कोई नया प्रोजेक्ट शुरू कर दे इस्टेब्लिशमेंट तो एक अलग बात है, लेकिन आपको नहीं मिलनी। आपने यहीं रुलते खुलते रहना है, और डॉलर माफिया जो है वो डॉलर कमा के चला जाएगा। यही फ़र्क है सियासी लोगों में और गैर सियासी लोगों में।
اور بھگت رہے ہیں اور یہ کوئی سبق نہیں سیکھیں گے. دیکھیں 72 سال کی عمر میں کہ آپ اس طرح سڈنلی چینج ہو جاتے ہو، جبکہ آپ کا دماغ بھی خراب ہوا ہو کہ میرے لیے دنیا جو ہے نا وہ گھومتی ہے، میرے لیے دنیا کام کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے لوگوں کو کام کروایا، آپ کو عزت دی، لیکن بات اصل یہ ہے کہ آپ سمجھے کہ دس از سم تھنگ کہ یہ آپ کا بہت بڑے اٹریکشن ہے کہ لوگ مرتے جا رہے ہیں. یہ اس طرح نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ جب کسی کو سر پہ وہ اونچا کرتے ہیں نا تو پھر نیچے گرانا بھی اللہ تعالیٰ کو آتا ہے، جس طرح سر پہ لوگوں کے اوپر چڑھانا آتا ہے. تو یہ بھول جائیں. باقی رہ گئی 26ویں ترمیم کی بات. 26ویں ترمیم میں دیکھیں بہت بڑی بحث ہو رہی ہے کہ جی سینیورٹی بیسس پہ جس طرح ججوں کو جو ہے نا وہ ایلیویٹ کیا جاتا تھا، سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنایا جاتا تھا، اب پک اینڈ چوز ہو جائے گی تو یہ چیز صحیح نہیں ہے. بات بالکل صحیح ہے. دیکھیں دنیا میں جو سسٹم ہوتے ہیں نا، میں سسٹم کے کبھی زیادہ خلاف نہیں ہوا. ہم بڑی بحث کرتے رہتے ہیں جی سسٹم اچھا نہیں، سسٹم بندے اچھے ہونے چاہیے. انگلینڈ میں جو سارا سسٹم ہے وہ جو ان ریٹن کانسٹیٹیوشن کی بیس پہ ہے، واٹ ڈو یو تھنک؟ اس کو مینیپولیٹ نہیں کر سکتے. مینیپولیٹ نہیں کرتے کیونکہ پرمپرا انہوں نے جاری رکھی ہوئی ہے. جس دن پرمپرا وہ توڑ دیں گے تو تباہی مچنا شروع ہو جائے گی. 11ویں صدی میں میگنا کارٹا کا جو ہے نا آغاز ہوا تھا، وہاں سے چلتے چلتے اتنے 100 سالوں کے بعد انہوں نے جمہوریت کو اپنے مضبوط کی ہے. تو سسٹم میں کبھی بھی خرابی ہو سکتی ہے، یہ آپ بھول جائیں اس بات کو. یہ بھی سسٹم بہتر ہے، پک اینڈ چوز والا بھی سسٹم بہتر ہے، اور دوسرا سینیورٹی بیسس پہ بھی سسٹم بہتر ہے. اور دونوں میں مسئلے مسائل بھی ہو سکتے ہیں. سینیورٹی بیس پہ یہ مسئلہ مسائل ہے جو کہ ہوا، جس کی وجہ سے یہ سسٹم آیا کہ فیض حمید نے اور ججوں نے، جو یہ آپ کے یوتھیے جج ہیں، انہوں نے فیلڈ سیٹ کر لی کہ جی سب ڈیٹس، کیونکہ پتہ ہوتا ہے کہ اس بندے نے 65 سال کا ہونا ہے تو اس نے ریٹائر ہو جانا ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ جج ہائی کورٹ سے ایلیویٹ کیے جنہوں نے بعد میں چیف جسٹس بننے کے ان کے بہت زیادہ چانسز تھے، یعنی کہ اوپر سے لے کے نیچے تک سارے کے سارے یوتھیے جج. تو وہاں پہ بھی مینیپولیشن ہو گئی. ہاں اس میں بھی مینیپولیشن ہو سکتی ہے. جو گورنمنٹ ہے وہ اپنی بالکل من پسند کے اور نہایت ہی کرپٹ بندے بھی لے کے آ سکتی ہے. ہر ایک میں ہو سکتا ہے. اس کا جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ تھی کہ جو یوتھیے جج تھے ان کو ہٹانا لازمی ہوا تھا. تو ٹھیک ہے، پاور ان کے پاس آ گئی، انہوں نے کر لی. آپ سیاسی چالے چلتے تو آپ بھی کچھ اپنا حاصل کر لیتے، لیکن آپ نہیں حاصل کر سکے. وہ دیکھیں نا، مولانا فضل الرحمان 8 سیٹوں کے ساتھ قومی اسمبلی میں محور بنا ہوا تھا کہ سارے اس کے در پہ آئے ہوئے تھے. آپ 91 سیٹوں کے ساتھ 80 90 وٹ ایور جتنے بھی نمبر آپ کے، آپ کو کوئی پوچھ نہیں رہا. تو وہ جو میں نے ویڈیو بنائی تھی بالکل صحیح بنائی تھی کہ عمران خان ارریلیونٹ ہو رہا ہے. اور یہ ارریلیونٹ ہونا اس کی وجہ سے ہے. یہ جو تھوڑا بہت بھی ہے نا کیا کہتے ہیں اس کی باتیں ہوتی ہیں، یہ سوشل میڈیا اور وہ مین اسٹریم میڈیا کی مجبوری ہے. وجہ یہ انہوں نے کمانا ہے. اور عمران خان جو ہے وہ ایک بہت اچھا ایک سورس ہوتا ہے خبروں کا، جس کی وجہ سے ان کی بکری ہوتی ہے. بہرحال ایک دفعہ پھر حکومت کو کامیابی ہو گئی. میں ظاہر سی بات ہے مجھے تو خوشی ہے. وجہ یہ ہے کہ اس ملک میں ناسور ختم ہونا میری ایک دلی خواہش ہے، اور بہت سارے پاکستانیوں کی دلی خواہش ہے کہ انریسٹ ختم ہو ملک میں. اس نے جو افراتفری مچائی ہوئی ہے وہ ختم ہو. یہاں پہ تو حکومت کامیاب ہو رہی ہے. میری دوبارہ حکومت سے ریکویسٹ یہ ہوگی، جو کہ میں پچھلی ویڈیو میں بھی آج کل کافی کہہ رہا ہوں، کہ ان کے سوشل میڈیا کا بھی جو مکو ہے نا باقاعدہ طور پہ اسی طریقے سے ٹھپیں جس طرح یہ سیاسی طور پہ عمران خان کو انہوں نے جو ہے نا ارریلیونٹ کر دیا. تو امید کے ساتھ، اور مجھے آپ اپنا ضرور کمنٹ بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا 26ویں آئینی ترمیم میں عمران خان کو حصہ لینا چاہیے تھا، ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے تھا پی ٹی آئی کو، کہ نہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.